बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन अवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाई और बहनों, एक बहुत ही प्यारे दोस्त हैं, उन्होंने मुझे 3 वीडियोस भेजी हैं। वो एक हकीम साहब है हमारे पाकिस्तान के, उनकी वीडियोस हैं 3, जिनमें वो पोस्त के डोडे, जिसको हम पोस्त कोकनार कहते हैं, कोकनार कहते हैं फारसी में खशखाश के पौधे को। पोस्त जो होता है ये उसका छिलका होता है, तो छिलका कोकनार यानी पोस्त का डोडा, या आम अल्फाज में आप ये कह लें कि ओपियम या अफ्यून का जो डोडा है, उससे वो हकीम साहब जो हैं वो पानी डालकर उसका रूप बना रहे हैं। अच्छा, अब ये एक आपकी मालूमात के लिए बात बता दूं कि ये जो अफ्यून, जिसको ओपियम कहते हैं, जो एक मशहूर ज़माना ड्रग है, नशावर चीज़ है, जिससे तमाम नशावर चीज़ें बनती हैं, अफ्यून, और इससे आगे हीरोइन, और इससे आगे जितनी भी नशावर चीज़ें हैं, मुख्तलिफ ड्रग्स, वो इसमें कुछ केमिकल्स मिलाकर तैयार की जाती हैं। ये सारी की सारी कोकनार का जो डोडा है, पोस्त का डोडा जिसको कहते हैं, पोस्त कोकनार तिब में, ये इससे निकाली जाती है। ये इस डोडे का दूध होता है, इसको सुई की तरह बारीक सुइयों से पचने लगाते हैं, उसमें से ये बिल्कुल मामूली सा दूध की तरह रिस कर निकलता है, जम जाता है, वो खालस ओपियम होती है, अफ्यून होती है। अब ये जो डोडा है ये सोर्स है खालस ओपियम का, अफ्यून का। अब वो हकीम साहब जो हैं, उनकी 3 वीडियोस जो मुझे भेजी गई, उसमें वो बता रहे हैं कि मैं ज़काफ़त हिस्स, सूरत इंज़ाल, जरियान वगैरह मर्दाना मसाइल के मरीज़ों का ये नुस्खा बनाता हूँ, और उसमें ये पोस्त के डोडे किलों के हिसाब से, जो वीडियो मैंने देखी है उसमें वो किलों के हिसाब से हैं, तो वो उससे रूब बना रहे हैं। ये जो रूब है, इसके बनाने का तरीका ये होता है कि पोस्त के डोडे लेकर, या किसी भी चीज़ का जो आपने रूब बनाना है, तो उसमें पानी डालते हैं, उसको खूब उबालते हैं। जब वो अच्छी तरह उबल के वो गल जाते हैं, उसका तमाम असर उसमें आ जाता है, फिर उसको नथार लेते हैं पानी को, और जो डोडे वगैरह होते हैं उनको फेंक देते हैं। इसके बाद ये जो पानी होता है, इसको बिल्कुल धीमी आग पे पहले पकाते हैं, उसके बाद फिर रेत पर रेग जंतर करके या पानी में, पानी नीचे उबालने के लिए रख देते हैं किसी बर्तन में, और ये जो रुब होता है इसको उस अलहदा बर्तन में डाल के गर्म पानी के ऊपर रखते हैं, तो ये खुश्क होकर रुब बन जाता है। जो पोस्त के डोडे से ये रुब निकलता है, ये 100% खालस ओपियम है। अभी पिछले दिनों ये केस सामने आया, 2-3 दिन पहले पोस्ट लगी थी। जावेद घी वाला साहब है, एक भाई, बड़े मशहूर हैं देसी घी के हवाले से। वो इस वक्त गालबन सऊदी अरब में उम्रे की अदायगी पे गए हुए हैं। तो उन्होंने बताया कि किसी एक फैमिली आई है पाकिस्तान से, किसी बंदे ने उनके हाथ दवाई मंगवाई। जब वो दवाई मंगवाई, एयरपोर्ट पर वो जब उसकी चेकिंग की गई, तो उनको कुछ शक गुजरा, क्योंकि याद रखें कि ये जो ओपियम होती है ना, इसकी एक ख़ास खुशबू, एक महक होती है, और ये कोई भी समझदार बंदा जो ट्रेंड हो ना, वो गोली को ऐसे देखते ही उसको पता लग जाता है, या सूंघ के, बल्कि कुत्तों को भी एयरपोर्ट पे पता लग जाता है कि इसमें ओपियम पड़ी हुई है। अच्छा, अब क्या हुआ कि एयरपोर्ट वालों ने उसको लेबॉर्ट्री के लिए भिजवा दिया, टेस्टिंग के लिए। उन बंदों को जो था वो छोड़ दिया, चले ड्रेस वगैरह उसके सारा लेके कि आपने किस होटल में जाना है। तो क्या हुआ कि वो अभी होटल में पहुंचे नहीं थे, तो आगे पुलिस उनका इंतज़ार कर रही थी, और उन भाई के बकौल, ये 2-3 दिन पहले का वाक़या है, कि वो सारी छोटे छोटे बच्चे हैं, सारी फैमिली उम्रे पे आई हुई है,
تو اس بھائی کو وہ اٹھا کر لے گئے ہیں اور اس کا کوئی اتا پتہ نہیں۔ تو انتہائی پریشانی جو ہے اس بھائی کو اٹھانی پڑ گئی۔ اب دو صورتیں ہوں گی، یا تو اس بندے کو عمر قید ہوگی یا اس کو سزائے موت ہوگی۔ تو میں جب یہ ویڈیو دیکھ رہا تھا تو میں حیرت زدہ تھا کہ یہ دیکھیں، یہ باقاعدہ طبیب بھی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، وہ ہومیوپیتھک ڈاکٹر بھی ہیں، میں جانتا ہوں۔ تو اس بندے کا نالج اتنا پور ہے کہ وہ سوشل میڈیا پہ کہہ رہا ہے کہ میں یہ دوائی بناتا ہوں اور دنیا میں بھی بھجواتا ہوں، اور میری یہ سب سے زیادہ بکنے والی دوائی ہے، اور اس میں وہ کچھ تاجات کچھ کھرل کر کے اوپیم، یہ جو خالص رب بنتا ہے پوست کے ڈوڈے کا، یہ 100% پیور اوپیم ہے۔ اب لوگوں کو تو نہیں پتا، ہو سکتا ہے بیچارہ جو منگوانے والا ہے اس کو پتہ ہی نہ ہو کہ یہ کیا ہے، اب لے جانے والے کو بھی نہیں پتا کہ یہ کیا ہے، لیکن جو بھیجنے والا ہے اس کو تو اتنی عقل ہونی چاہیے کہ میں کیا بھجوا رہا ہوں۔ تو اس لیے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پوست کے ڈوڈے کا، افیون کے ڈوڈے کا رب جو ہے یہ کوئی علیحدہ چیز ہے، وہ یاد رکھیں کہ یہ 100% خالص افیون ہے، اوپیم ہے، ممنوع ڈرگ ہے۔ اس پر بیرونی ممالک میں آپ کو عمر قید تک سزا ہو سکتی ہے، اور آپ کو سر بھی وہ قلم کر سکتے ہیں، بالخصوص یہ سعودی عرب میں تو اس کی سخت سزا ہے۔ اور اسی طرح دوسرے جو یورپین کنٹریز ہیں وہاں بھی اگر یہ دوائی کوئی بھی بندہ کسی بھی طریقے سے اس کو بنا کر خالص افیون جو ہے وہ ادویات میں شامل کر کے بھیجے گا، تو اگر وہ پکڑا گیا تو پھر یا تو عمر قید ہوگی یا پھر اس کو سزائے موت ہوگی۔ تو یہ جو تمام اطباء کرام یہ اس طرح کی ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں چینلز پہ، وہ بھی خدا کا خوف کریں۔ انسانی زندگی سب سے قیمتی ہے، انسانی زندگی کا جو وقت ہے وہ سب سے قیمتی ہے۔ اب وہ جو فیملی سعودی عرب میں پکڑی گئی ہے، اب اس کا کیا حال ہوگا؟ اس بھائی کے بقول تو وہاں صف ماتم بچھی ہوئی ہے ہوٹل میں، اور جو ان کا مرد جو سربراہ ہے فیملی کا، اس کو جو ہے سعودی عرب پولیس جو ہے وہ لے کے چلی گئی ہے کہیں اور غائب کر دیا انہوں نے، کوئی اس کا آتا پتہ نہیں لگ رہا، اور اب پتہ نہیں اس بیچارے کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ تو اس لیے یاد رکھیں کہ یہ جو پوست کے ڈوڈوں کا رب ہے یہ 100% افیون ہے، اس کو بالکل استعمال نہ کریں۔ میں ابھی اپنے چینل پہ ایک علیحدہ ویڈیو ریکارڈ کروا دوں گا اسی مسئلے کے لیے، ذکاوت حس، جریان، احتلام، کثرت احتلام ہو، صورت انزال ہو، قطرے آتے ہوں، تو ایک بڑا آسان سا 100% ہربل فارمولہ، اس میں کچھ کشتے ہیں، وہ استعمال کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔